अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर विज़र न्यूज़। अब मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, आज हम बात कर लेते हैं जर्मनी के ऊपर। जर्मनी की कुछ इन्फॉर्मेशन। सबसे पहली बात है कि बहुत ज़्यादा मैसेज आते हैं जर्मनी आने के बारे में, तो बिल्कुल आइए जी, मोस्ट वेलकम। आप जर्मनी आएँ, लेकिन एक लीगल तरीके से आएँ, जिस तरह के लीगल तरीके से आया जाता है। डंकी वगैरह लगा के आएंगे तो उसका आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, उसका आपको नुकसान होगा। नुकसान आपके पैसों का होगा, आपके टाइम का होगा। और इसके अलावा बहुत सारे लोग जो हैं वो दूसरी यूरोपियन कंट्रियों से, यूरोपियन कंट्री किसी का भी वीज़ा लेके आते हैं। मसलन इटली आ गए, रोमेनिया आ गए, बुल्गारिया आ गए, वहाँ से लीगल है, ठीक है, उनके पास शेंगन वीज़ा है, वो जर्मनी घूमने के लिए आ सकते हैं। वो रहने के लिए नहीं आ सकते। उनको 3 मंथ की इजाज़त होती है कि वो 3 मंथ आके घूमें फिरें और वापस चले जाएं। अगर उनके पास TRC है दूसरी कंट्री की, या उनके पास शेंगन वीज़ा है, तो फिर वो आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे रह नहीं सकते। सिवाय एक जो चीज़ है वो, उसके ज़रिए से वो रह सकते हैं, लेकिन वो भी अगर उनको एक्सेप्ट किया जाता है, वो है अजाइलम केस। अगर वो कराते हैं तो उनको एक्सेप्ट कर लिया जाता है, अदालत उनको एक्सेप्ट कर लेती है, तो फिर वो परमानेंट रह सकते हैं। लेकिन ये वही शर्त वही है कि आप लीगल आएँ। अगर आप किसी और कंट्री से, यूरोपियन किसी और कंट्री से जर्मनी आके असाइलम करते हैं, तो जो कानून है यहाँ का अब का, वो आपको वापस जो है उसी कंट्री में भेजेंगे। फौरी तौर पे तो आपसे वो आपकी एप्लीकेशन ले लेंगे, असाइलम की एप्लीकेशन जो आप देते हैं कि जी मुझे असाइलम चाहिए, आपको वो इनकार नहीं करेंगे, आपकी वो एप्लीकेशन लेंगे। लेकिन चंद ही दिनों में उनको पता चल जाएगा, पूछगिछ भी आपसे की जाएगी। अगर आप झूठ भी बोलते हैं कि जी मैं डायरेक्ट अपनी होम कंट्री से आई हूँ या आया हूँ, तो वो आपको कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन वो सिस्टम में आपको ढूंढ लेंगे। सिस्टम जो है, सिस्टम बता देगा कि आप कहाँ से आए हैं। अगर तो आप कहीं से भी किसी भी दूसरी कंट्री से आए हैं, यूरोपियन दूसरी कंट्री से, तो वो आपको डिपोर्ट करेंगे उस कंट्री में। उस कंट्री की पुलिस को जो है, इमिग्रेशन को इतला देंगे आपके बारे में, कहें जी आपका बंदा आया हुआ है हमारे पास, तो आपको वो उनके हवाले करेंगे। अब फिर आप जाने या वो कंट्री जाना, वो आपको डिपोर्ट करे या आपको वहाँ पे अजाइलम दे। तो ये पोजीशन है, ये काम आपने नहीं करना। अगर आपने जर्मनी के अंदर रहने का है तो फिर आपने लीगल आना है, या तो आप आए वर्क परमिट के ऊपर, जो कि बहुत मुश्किल है। जर्मनी का वर्क परमिट किसी और कंट्री में बैठ के लेना बिल्कुल मिलता है, ये नहीं कि वर्क परमिट नहीं मिलता, बिल्कुल मिलता है। IT वालों को मिलता है, डॉक्टर को मिलता है, इंजीनियर को मिलता है, नर्सिंग को मिलता है। अगर आपके पास इन चीज़ों में से किसी का भी डिप्लोमा किया हुआ है तो आप अप्लाई करके लीगल तरीके से जो है वो जर्मनी का वर्क परमिट ले सकते हैं, जो कि बिल्कुल मिलेगा आपको। हाँ, अगर आप कहते हैं जी कि मैं लेबर के अंदर या किसी और चीज़ के अंदर जो है वो मेरे पास स्किल नहीं है, तो मैं जर्मनी का वीज़ा ले लूँ, वर्क परमिट ले लूँ, तो वो नहीं मिलेगा आपको। बेशक आप जहाँ से मर्ज़ी पता कर लें, जैसे मर्ज़ी आप ट्राई कर लें, आपको लेबर का वर्क परमिट नहीं मिलेगा। आपको मिलेगा तो ये 4 चीज़ें जो मैंने बताई हैं, इनका आपको वर्क परमिट मिल जाएगा। इसी हवाले से आज हम बात करते हैं सीनियर किसी ऐसे आदमी से जो कि काफ़ी अरसे से जर्मनी के अंदर मुकीम है, उनसे कुछ मालूमात ले लेते हैं आपके लिए, कि आप भी उसको सुन लें, ताकि ये मैं वीडियो इसीलिए हमेशा बनाता हूँ कि आपका कोई नुकसान ना हो और फ़ायदा उसी चीज़ में हो जो लीगल तरीक़ाकार है, आप वो अपनाएं। ये नहीं कि आपके पास जो जमा पूंजी है, आपने पैसा जमा किया हुआ है, वो आप लगा दें और आपका वो पैसा ज़ाया हो जाए। तो आइए चलते हैं बाहर और
کسی سینئر آدمی سے بات کرتے ہیں، وہ بھی آپ کو کیا بتاتے ہیں میں بھی سنتا ہوں، آپ بھی سنیے۔ تو آئیے، پیسہ ہی نہیں ہے جس کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، جی جی اس کو بھی وہی سہولتیں ہیں، کرنکن ہاؤس میں چلے جائیں، کہیں بھی چلے جائیں، اس کی ہر سہولت ملتی ہے ادھر جرمنی میں۔ ادھر سوشال کا سسٹم رکھا ہوا ہے اتنا اچھا، مکان دیتے ہیں بچوں کے لیے، کھانے کو دیتے ہیں، ہر چیز دیتے ہیں، 500-600 یورو دیتے ہیں ایک فی بندے کو۔ ہاں جی، تقریباً فیملی کو تو زیادہ ہے، جو بچے ہیں 300 ان کو ملے گی سوشال، 200-250 یورو ان کو ملے گا، کنڈر گلڈ دیتے ہیں اسپیشل، جو حضرت عمر کے وقت میں یہ انہوں نے شروع کیے تھے، تو یہ آج تک اس پہ عمل کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ ان کا بڑا اچھا سسٹم ہے، تو کنٹرول ہے۔ کام کی کیا پوزیشن ہے؟ کام بہت اچھا ہے ادھر الحمدللہ، مل جاتا ہے؟ ہاں جی مل جاتا ہے آرام سے۔ تو نئے لوگ جو آتے ہیں ان کے لیے ذرا پرابلم ہوتی ہے، جتنی دیر ان کو اجازت نہیں ہوتی کام کی، اسی وجہ سے ان کو پریشانی ہوتی ہے۔ اجازت ہو جائے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ تو آج کل کتنی نیا آدمی آتا ہے تو کتنی دیر میں اس کو اجازت مل جاتی ہے؟ یہ قسمت کی بات ہے، میں بتاؤں۔ اچھا، نارمل ویسے؟ ہاں جی نارمل تو 6 مہینے بھی لوگوں کو ہو جاتا ہے، آتے پہلی پروٹوکال پہ بھی ہو جاتا ہے۔ میں نے دیکھا جب ہم آئے ہیں میرا کیس لمبا ہوتا گیا کافی۔ اچھا جی، تقریباً 12 سال بعد مجھے ویزا ملا تھا ماشاءاللہ۔ لیکن کام کی اجازت ہوگی تھی۔ کام کی اجازت آپ کو پہلے ہی ہوگی؟ ہاں جی، مطلب آپ شروع سے ہی کام جو ہے وہ کر رہے ہیں؟ بالکل بالکل الحمدللہ۔ تو آج کل جو پوزیشن ہے وہ 6 مہینے یا ہاں وہ نہیں، ایسے قسمت کی چکر ہے یہ تو میں کہوں گا، کیونکہ آتے ہیں لوگ ایک دم ان کا کیس پاس ہو جاتا ہے، کئی اس کے 10-10 سال لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کئیوں کو سارے ہر چیز آتے ہی مل جاتی ہے۔ تو اگر کیس پاس نہیں ہوتا تو پھر کیا وہ ان کو اجازت نہیں ہوتی کام کرنے کی؟ ان کو پیپر نہیں ملتے؟ نہیں، ان کو نہیں پیپر ملتے۔ پھر اب یہ ادھر قانون انہوں نے سخت کر دیا ہے کہ جو جس ملک سے آئے گا ادھر ہی جا کے کام کرے، انہوں نے کو اپنی سہولت سوچی ہے۔ تو سننے میں آیا کہ ڈپورٹیشن بھی بڑی ہو رہی ہے آج کل جرمنی سے؟ وہ ان لوگوں کو ڈپورٹ کر رہے ہیں جنہوں نے کرمینل کام کیے ہیں، عام لوگوں کو نہیں کر رہے۔ عام کو نہیں کر۔ تو فیملیز جو ہیں، فیملی کو زیادہ سہولت دیتے ہیں یہ، فیملی کو زیادہ سہولت بچوں کی وجہ سے اگر میاں بیوی ہیں ان کو زیادہ سہولت ہے۔ جو اکیلا بندہ ہے نا، اگر اس کی بیوی ساتھ ہے اس کو زیادہ دیکھتے ہیں۔ تو جو فیملیز ہیں وہ آتی ہے، اگر نہیں آتی تو اس کو کہاں رکھا جاتا ہے؟ یہ ادھر پہلے تو کچی لاگر ہوتی ہے ایک ان کی، پھر جیسے دوسری پروٹوکال ہوتی ہے، انہوں نے رکھنا ہوتا ہے کہ واقعی اس کو پرابلم ہے، پھر ان کو کہیں کو گھر دے دیتے ہیں، کئیوں کا ہوتا ہے کہ ہائم ہوتی ہے بڑی نا، بڑی اس میں رکھتے ہیں ان کو، پھر ادھر خرچہ دیتے ہیں، کھانا پینا ہر چیز۔ تو وہاں سے وہ کب مطلب ان کو کہتے ہیں جی آپ جا سکتے ہیں، نکل جائیں؟ نہیں، جب تک وہ ان کی پروٹوکال نہیں ہوتی، بات کو 3 سال لگ گئے، پروٹوکال نہیں آ رہی، کئیوں کی جلدی آ جاتی ہے، صحیح ہے، کئیوں کی دیر سے آتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اچھا ہاں جی، تو چلیں ٹھیک ہے، آپ جزاک اللہ، شکریہ، شکریہ آپ کا بھی شکریہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیں جی انشاءاللہ۔ ہاں جی، تو یہ آپ نے بات سن لی، جرمنی کے حالات کے بارے میں بتایا ہے انہوں نے کہ جی کام وغیرہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہاں پہ کام مل بھی جاتا ہے۔ ہاں پیپروں کا مسئلہ ہے کہ پیپر اگر نہیں ہے آپ کے پاس تو پھر آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن انہوں نے کھل کے بات نہیں کی، تو مطلب ایسے جو نئے لوگ آتے ہیں وہ بھی کام کرتے ہیں، ان کو بھی جو ہے کام مل جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں۔ دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔